अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों, क्या आपने किसी ऐसे बूढ़े शख्स के बारे में सुना है जिसने जिला वतनी की बजाय मौत को चुना। उसने जहर का प्याला पिया और हमेशा के लिए अब्दी नींद सो गया। तो आज की इस वीडियो में मैं किसी ऐसे ही शख्स से आपका मुतारफ़ करवाऊंगी। दोस्तों, मेरी आप सबसे गुजारिश है कि आप इस शख्स से मिलने से पहले, इस शख्स के बारे में जानने से पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का लिंक आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो दोस्तों, यूं तो इस दुनिया में बहुत से दानश्वर, फ़लसफ़ी और सियासी लोग गुज़रे हैं, मगर कुछ ऐसे लोग भी गुज़रे हैं जिन्होंने अपने नज़रियात और सियासी नुक्ता नज़र की बिना पर ऐसे कारनामे सरअंजाम दिए जो आखिरत के दिन तक हमें याद रहेंगे। 469 कबल मसीह में नज़रियात पर मबनी एक ऐसी हस्ती ने जन्म लिया जिसने अपने बचपन से जवानी की इब्तिदा फ़लसफ़े और नज़रियात की बिना पर की। अगर हम इस शख्स को फ़लसफ़े और नज़रियात का बानी कहें तो यह गलत ना होगा। वो फ़लसफ़ी और नज़रियाती दुनिया का बानी शख्स सुकरात के अलावा कोई और ना था। सुकरात की माँ एक दाइया थी और बाप मुजस्सिम साज था। उसकी माँ का नाम फिनाल्टी था और बाप का नाम संतराश फ्रोनक्स था। सकरात को फ़लसिफ़ात और इल्म इस्तदाल का बादशाह भी कहा जाता है। सकरात ने इल्म हिंसा, इल्म मूसीकी, इल्म पहलवानी और इल्म फ़ल्कियात की तालीम हासिल की। फ़लसफ़े और नज़रियात की तालीम उसने अपने शौक़ की बिना पे हासिल की थी। सकरात ने 30 साल की उम्र में दोस्तों एक दानिशगाह कायम की थी जहाँ वो लोगों से मिलकर अपने नज़रियात उनके सामने पेश करता था। दोस्तों, सुकरात को हम उसके मशहूर शागिर्दों के नज़रियात की वजह से भी जानते हैं। सुकरात के मशहूर और लायक शागिर्दों में से ज़ीनोफ़ोन और अफ़लातून काबिल ज़िक्र हैं। अफ़लातून ने अपनी तहरीरों और नज़रियात के ज़रिए से सुकरात को हमेशा ज़िंदा रखा है। दोस्तों, सुकरात एक ऐसा शख्स था जो कि लोगों को तरह तरह के इल्म सिखाता था। उसने अपनी ज़िंदगी में हमेशा इल्म को तवज्जो का मरकज़ बनाया। दोस्तों, सुकरात की पहली शादी उसकी कम उम्री में हुई, लेकिन उसकी बीवी किसी बीमारी की वजह से इस दुनिया फ़ानी से कूच कर गई और फिर सुकरात ने दूसरी शादी 50 साल की उम्र में की। दूसरी शादी के वक्त उसकी एक अजब सी ख्वाहिश थी कि उसकी दूसरी बीवी नहायत बदमजाज और झगड़ालू औरत हो, क्योंकि वो दुनिया में एक ऐसी मिसाल कायम करना चाहता था। वो ये चाहता था कि दुनिया के सामने ये साबित हो कि सब्र व तहम्मुल वाले लोग भी सख्त मिजाज लोगों की अना को रेज़ा रेज़ा कर सकते हैं। सुकरात ने चूँकि यूनान में एक इश्तिहार लगवाया कि उसको ऐसी बीवी की ज़रूरत जो कि नहायत बदमिजाज और अकड़ू औरत हो। चुनाचे उसकी शादी एक 35 साल की बदजुबान और सख्त मिजाज औरत से हुई। सुकरात का कहना था कि उसकी बीवी की बदजुबानी उसमें तहम्मुल और सब्र का मादा पैदा करती है। सुकरात अपनी बीवी के बारे में यह भी कहता था कि उसकी बीवी उसके अंदर इल्म का गुरूर पैदा नहीं होने देती। वो उसे अपने एहसासात के ज़रिए से ये साबित करवाती है कि वो एक आम इंसान है। सुकरात के 3 बेटे थे। सुकरात ने फ़ौज में भी अपनी बहादुरी का सरचश्मा कायम किया। सुकरात ने बहुत सी जंगें भी लड़ी थी। उसकी तबीयत में इतनी सादगी थी कि वो जंग अपने नंगे पाँव की बिना पे लड़ता था। सुकरात फ़लसफ़ियाना और सूफियाना बातें करने लगा था। वो दूसरे लोगों को मजहबी और दीनी तालीम देने लगा। बाद में हकीमों की बहुत बड़ी तादाद उसके पास आकर बैठती और मशवरात करती थी। इस तरह इल्म व तालीम का एक नया सिलसिला जारी हो गया। सुकरात का एक दोस्त मोची था जिसका नाम साइमन था। सुकरात अक्सर आकर उसकी दुकान पर बैठा करता था। शायद इसी बिना पर कुछ लोग सुकरात को मोची का खिताब देते। लोग जोक दर जोक आकर सुकरात से सवालात करते थे। साइमन इन तमाम तजर्बात और नज़रियात को अपनी कॉपी में लिख लेता था। सुकरात को आज़ादी फ़िक्र और आज़ादी राय का बानी भी कहा जाए तो गलत ना होगा, मगर वो जमहूरी हुकूमत के कुछ कामों और असूलों में बहुत मुखालफत रखता था।
اس وجہ سے ایک ایسا وقت آیا جب جمہوری حکومت کے کچھ لیڈروں اور کچھ مذہبی سرداروں نے مل کر سقراط پر ایک مقدمہ دائر کر دیا۔ اس مقدمے کے مطابق جمہوری لیڈروں کا یہ کہنا تھا کہ سقراط پرانے دیوتاؤں کو چھوڑ کر نئے دیوتاؤں کی طرف راغب ہو رہا ہے اور وہ دوسرے لوگوں کو بھی اس کی تلقین کرتا ہے اور نوجوان نسل کو حکومت کے خلاف اکساتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ مذہب میں اختلافات پیدا کر رہا ہے۔ اس لیے جب سقراط کے خلاف عدالت لگائی گئی تو سقراط کی طرف سے کوئی وکیل دائر نہ ہوا۔ اس نے اپنا مقدمہ خود اپنی بنا پہ لڑا اور بہت سے دلائل پیش کیے اپنے مخالفین کی زبانوں کو بند کرنے کی۔ اس نے دلائل تو ضرور پیش کیے تھے دوستو، مگر اس نے جھوٹے الزامات کی بنا پہ کوئی صفائی پیش نہ کی اور نہ ہی حکومت سے اپنی زندگی کی کوئی بھیک مانگی تھی۔ سقراط کو جلا وطنی یا سزائے موت میں سے کسی ایک کو چننے کا حق دیا گیا تو سقراط نے اپنی موت کو چنا، کیونکہ وہ جلا وطنی نہیں چاہتا تھا، کیونکہ اس کا سارا بچپن ایتھنز میں گزرا تھا اور وہ اب ایتھنز کو چھوڑ کر کہیں نہیں جا سکتا تھا۔ سقراط کی خواہش کے مطابق اسے سزائے موت کے لیے جیل میں ڈال دیا گیا اور سقراط کو وہاں پہ اپنی موت کے انتظار کے لیے پل پل تڑپایا جاتا تھا۔ دوستو، سقراط کے دوستوں نے بہت سے منصوبے بنائے کہ سقراط کو کسی طرح جیل سے نکالا جائے۔ سقراط یہ کہہ کر انکار کر دیتا تھا کہ مجھے موت کا کوئی ڈر نہیں، میں موت کو زندہ دلی سے گلے لگاؤں گا اور میں زندہ دلی ہی سے موت کو گلے لگانا چاہتا ہوں۔ اگر موت سے مجھے بھاگنا ہوتا تو میں جلا وطنی کو ضرور چنتا۔ تو دوستو، ایک ایسی رات آئی کہ جیل خانے میں مقررہ وقت سے پہلے ہی سقراط نے جیل خانے کے دربان کو آواز دی اور زہر کا پیالہ لانے کو کہا۔ یہ زہر کا پیالہ حکومت کی طرف سے دیا جانے والا تھا، لیکن سقراط نے مقررہ وقت سے پہلے ہی زہر کا پیالہ مانگا۔ جب داروغہ نے زہر کا پیالہ لا کر دیا تو سقراط نے کہا، میں چند قطرے زمین پر گرا کر اس زہر کو اپنے خدا کی نذر کرنا چاہتا ہوں۔ لیکن داروغہ نے انکار کر دیا اور کہا کہ ہم اس پیالے میں اتنی ہی زہر ڈالتے ہیں جس سے ایک انسان کی جان لی جا سکے۔ چنانچہ سقراط نے وہ زہر کا پیالہ اپنے ہونٹوں سے لگایا اور سارے کا سارا پی گیا۔ پورے جیل خانے میں چیخ و پکار کا ایسا عالم شروع ہوا کہ سب لوگ ڈر کے مارے چھپ گئے۔ سقراط جیل خانے میں ننگے پیر چلنے لگا۔ وہ اپنے جسم میں زہر کے پھیلنے کے اثر کو محسوس کرنے لگا۔ بالآخر وہ زمین پہ گر جاتا ہے اور جلاد اس کے جسم کو سیدھا کر دیتا ہے اور اس کے اوپر بیٹھ جاتا ہے تاکہ وہ تڑپ تڑپ کر اپنی جان دے سکے۔ اس کا ایک دولت مند دوست جس کا نام کرائٹو تھا، وہ پاس کھڑا ہو کر یہ تماشا دیکھ رہا ہوتا ہے، لیکن وہ سقراط کو کچھ نہیں کہتا کیونکہ سقراط نے اپنی موت اور خود کے درمیان میں مداخلت کرنے سے اس کو منع کیا ہوتا ہے۔ مرتے وقت بوڑھے سقراط نے اپنے دوست کرائٹو سے کہا، میرے ایک شفا دینے والے دیوتا پر میرا ایک مرغا قرض ہے، تمہاری مہربانی ہوگی کہ وہ قرض اتار دینا۔ یہ کہہ کر وہ اس دنیا فانی کو چھوڑ کر اپنی آخرت کی دنیا کی طرف روانہ ہو جاتا ہے۔ سقراط کا خون چنانچہ ناحق ہوا تھا، اس لیے بعد میں سقراط کے دشمنوں اور جمہوری حکومت کے لیڈروں کو بہت بڑی ذلت کا سامنا کرنا پڑا۔ وہ بہت عرصہ تک پچھتاتے رہے لیکن اب کوئی فائدہ نہ تھا۔ لیکن سقراط فلسفے کی دنیا کا بانی ہو کر فلسفے کو اس دنیا میں ہمیشہ کے لیے امر کر گیا۔ تو دوستو، کیسی لگی آج کی میری آپ کو یہ ویڈیو؟ اگر دوستو آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ اپنے دوستوں کو شیئر کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔